तहरीम की आयत नंबर 6 में अल्लाह ताला फरमाते हैं, या अय्युहल्लज़ीना आमनू कू अन्फुसकुम व अहलिकुमुन नारा, क्या ईमान वालों बचाओ अपने आप को और अपने ख़ानदान वालों को आग से, वक़ूदुहन नास वल हिजारा, जिसका ईंधन इंसान और पत्थर हैं, अलैहा मलाइकातुन ग़िलाज़ुन शिदादुन, और उस जहन्नुम के ऊपर फ़रिश्ते मुकर्रर हैं जो कि बहुत सख्त और बहुत शदीद हैं। ला यासूनल्लाह मा अमरहुम, अल्लाह ताला उनको जो हुक्म देते हैं वो उसकी नाफरमानी नहीं करते। व यफ़अलून मा युअमरून, और जो भी हुक्म उन्हें दिया जाता है वो उसको करते हैं। इस आयत मुबारका के ज़िम्मा में जो पहली खूबसूरत बात है वो ये है कि नबी अलैहिस्सलाम के ख़ानदान का इस साबिक़ा आयत में ज़िक्र जो है वो किया जा रहा था, और आपके घर का सुकून और सारे मामलात की अल्लाह ताला के नज़दीक कितनी अहमियत है वो हमने पिछली तमाम आयत में देख ली। नबी अलैहिस्सलाम के अहले बैत और उनके ख़ानदान को डिस्कस करने के बाद अल्लाह ताला इस आयत मुबारका में बराह रास्त ईमान वालों से मुखातब हो गए हैं, और अब उनके ख़ानदान वालों का और उनके घर के सुकून के बारे में जो है वो बात की जा रही है। मुफस्सिर किराम में फरमाते हैं कि नबी अलैहिस्सलाम का घराना अल्लाह ताला के नज़दीक जितना अहम था, उसके बाद ईमान वालों का घराना अल्लाह ताला के नज़दीक कितना अहम है वो इस आयत मुबारका से साबित हो रहा है। तो एकदम मौजू जो है वो बदल गया है। नबी अलैहिस्सलाम से बात जो है अब आप आम ईमान वालों के बारे में आ रही है, तो इसको इल्तफ़ात कहा जाता है, और ये खूबसूरत इल्तफ़ात होता है कि नबी के ख़ानदान से अब ईमान वालों के ख़ानदान की जो है वो बात हो रही है। फिर इसके बाद आयत मुबारका में जो पहला हुक्म दिया जा रहा है ईमान वालों को, वो ख़ातिब करके कि कू बचाओ, लेकिन किसको बचाओ? अनफुसकुम, अपने आप को बचाओ। अब इस आयत मुबारका में जो कू के ज़रिए अपने आप को बचाने का हुक्म दिया जा रहा है, तो मेरी तरह का एक आम ज़हनी सतह का इंसान जो है वो इस आयत मुबारका को जब पढ़ता है तो सोचता है कि क्या ये ख़ुद गर्ज़ी नहीं है कि पहले अपने आप को बचाने की बात की जा रही है। तो हम ये देखते हैं कि हमारे माशरे में दो तरह की इंतहाएँ पाई जाती हैं। एक तरफ तो बिल्कुल खुद गर्ज़ी का मामला पाया जाता है कि एक इंसान सिर्फ़ अपनी ज़ात के बारे में सोचता है, अपने ख़ानदान के बारे में सोचता है। लेकिन दूसरी तरफ ये इंतहा भी पाई जाती है कि हम ये कहते हैं कि हमारा कुछ ना बने, चलें किसी दूसरे का कुछ बन जाए। माँ बाप ये कहते हैं कि हमारी खैर है, हमारे बच्चों का कुछ हो जाए। बीवी ये कहती है कि मेरी खैर है, मेरे शोहर की बात जो है वो पूरी हो जाए। तो बाज़ औक़ात हमें ये इंतहाएँ अपने माशरे में नज़र आती हैं कि बड़े बहन भाई जो हैं वो कुर्बानी देते हैं, वो कहते हैं खैर है, छोटों का कुछ हो जाए। लेकिन क्या ये बात ऐन फितरत के मुताबिक है, और क्या इंसान इस बात को निभा सकता है? तो हम ये देखते हैं कि एक स्टेज के ऊपर आके इंसान थक जाता है, या उसको ये गिला शिकवा होता है कि मेरे साथ वैसी वफ़ा नहीं की गई, क्योंकि ज़ाहिर बात है वो जितना कर रहा है वो उसका आउटपुट में मांगता है। फिर रवैये दुख देखते हैं, और फिर वही नेकी जो आपने कभी बड़े शौक़ से की होती है, कभी वो आपको नेकी बहुत बोझिल भी लगने लगती है, और इवन ये कि वो नेकी ज़ाया भी हो जाती है। लेकिन जब हम कुरान का मुताला करते हैं तो हमें ये बात समझ आती है कि कुरान एक तरफ़ा बात नहीं करता कि एक इंसान तो जो है वो खुश भी है, उसको हर तरह की आसानी भी मिल रही है, और जो दूसरा वाला इंसान है वो पिसता चला जाए। लिहाजा कुरान जो है वो बड़ी बैलेंस बात करता है, वो दोनों तरफ़ों की बात करता है। इससे यहाँ पे ये कहा गया है कि पहले अपने आप को बचाओ। मुफस्सिर किराम ये फरमाते हैं कि इसके अंदर बहुत सारी हिकमतें हैं, इसलिए कि अगर आप ख़ुद सेहतमंद हैं तो फिर आप किसी की सेहत का भी ख्याल रख सकते हैं। अगर आप ख़ुद पुरसुकून हैं तो फिर आप किसी को भी सुकून दे सकते हैं। अगर आप माली लिहाज से ख़ुद किसी पोजीशन में हैं तो फिर आप किसी दूसरे को सपोर्ट भी कर सकते हैं। अगर आपके पास ख़ुद का इल्म है तो फिर आप किसी को इल्म भी दे सकते हैं। लिहाजा जब आप ख़ुद किसी मुकाम पर नहीं हैं तो फिर आप किसी दूसरे को क्या मुकाम दिला सकते हैं। लिहाजा पहले अपने आप को हर लिहाज से जो है वो मजबूत करना, अपने आप को बचाना, फिर उसके बाद जो है अपना सब कुछ दूसरे को दे देना। लेकिन ऐसा नहीं है कि आप ख़ुद किसी मुकाम पे ना हो और आपके पास ख़ुद कुछ ना हो और आप अपना सारा किसी दूसरे को दे दें। लिहाजा इस आयत मुबारका में ख़ुद गर्ज़ी नहीं है, बल्कि इसके अंदर हिकमत छुपी हुई है कि अपने आप को जो है मजबूत करके फिर आप किसी दूसरे को मजबूत करें। फिर आयत मुबारका में कहा जा रहा है कि कू अपने आप को बचाओ। तो किस चीज़ से बचाओ? अगरचे आयत मुबारका में नारन का लफ्ज़ आ रहा है जो कि तनवीन के साथ है, और इसका मतलब होता है कि किसी बहुत बड़ी आग से अपने आप को बचाना, यानी कि जहन्नुम से अपने आप को बचाना। लेकिन सोचने वाली बात है कि इंसान अपने आप को कैसे जहन्नुम से बचाए। वो कोई ऐसी फ़िज़िकल चीज़ तो हमारे सामने है नहीं कि वो हमारे सामने आएगी तो हम अपने आप को उससे बचाएंगे। हर वो काम जो कि जहन्नुम में ले जाने का बायस बन सकता है, उससे अपने आप को बचाना जो है वो कू में शामिल है। इससे मुफस्सिर किराम इसकी एक तफसीर तो ये बयान करते हैं कि अपने आप को हराम से बचाओ, अल्लाह ताला की नाफरमानी से बचाओ, हर तरह की गैर इखलाकी हरकत से अपने आप को बचाओ। जो कुरान ने कह दिया नहीं करना वो नहीं करना, जो नबी अलैहिस्सलाम ने कह दिया कि नहीं करना वो नहीं करना। लिहाजा हर उस चीज़ से बचना जिससे कुरान ने मना किया है, नबी अलैहिस्सलाम ने मना किया है, वो कू में आ जाता है।
کو کا بھی جو دوسرا معنی بیان کیا جاتا ہے وہ بہت ہی اہم ہے اور ہماری زندگی میں اس کی بہت کمی پائی جاتی ہے۔ کو کے اندر یہ معنی ہے کہ تم نے اپنے آپ کو بچانا ہے، اپنا تحفظ کرنا ہے۔ کس طریقے سے تحفظ کرنا ہے؟ اپنا جانی تحفظ کرنا ہے، جیسے کہ حدیث پاک کا مفہوم ہے کہ تمہارے جسم کا تم پر حق بنتا ہے۔ گویا کہ حق یعنی کہ حقوق، ہمارے جسم کے بھی ہمارے اوپر کیا ہے؟ وہ حقوق ہیں۔ لہٰذا اپنے جسم کو صحیح غذا دینا، وہ غذا جو کہ اس کو چاہیے، جس سے یہ طاقتور ہو، جس سے یہ خوبصورت ہو، جس سے یہ صحت مند ہو، ایسی خوراک کا کھانا، اس کو آرام دینا، جب یہ آرام چاہ رہا ہو اس وقت اس کو آرام دینا، جب اس کے کام کا ٹائم ہو اس سے کام کروانا، اپنی نیند کا خیال رکھنا، فزیکل لحاظ سے اپنے آپ کو خوبصورت بنانا، زینت دینا، آراستہ کرنا، یہ سب چیزیں جو ہیں یہ ہمارے جانی حقوق میں آ جاتی ہیں اور کو کے معنوں میں آ جاتی ہیں۔ اب ہم جب اپنی زندگیوں کو دیکھتے ہیں تو جیسا تیسا کھایا کھا لیے، کیونکہ میری اپنی جان ہے، میرا اپنا جسم ہے، جو مرضی کریں، لہٰذا کبھی سوئے کبھی جاگے، نیند کا پورا حق ادا نہیں کیا، کیونکہ ہم نے کہا کہ ہماری آنکھیں ہیں، ہم جیسے ان کو مرضی استعمال کریں، ہمارا ظاہر چاہے صاف ہے یا نہیں صاف ہے، کوئی بات نہیں، میرا اپنا جسم ہے، کسی کو کیا مسئلہ ہے، لیکن ہم یہ نہیں سوچتے کہ یہ سارے اعضاء جو ہیں یہ کل ہم سے سوال کریں گے۔ کیا ہمارا حق نہیں بنتا تھا کہ ہمارا خیال رکھا جائے؟ لہٰذا اپنی بصارت کا، اپنی سماعت کا، اپنی زبان کا، اپنے بالوں کا، بلکہ ہر وہ چیز جو اللہ پاک نے ہمیں بطور نعمت ہمارے جسم میں دی ہے اس کا خیال رکھنا۔ جبکہ ہمارے معاشرے کی یہ سوچ کیا ہے کہ ہم اس کو قربانی سمجھتے ہیں کہ ہم نے اگر نہیں بھی اچھا کھایا، نہیں بھی اچھا پہنا، اپنا نہیں بھی اچھا خیال رکھا تو ہم کہتے ہیں کہ ہم نے اپنا آپ فنا کر دیا، اپنے گھر کے لیے، اپنی اولاد کے لیے، اپنے شوہر کے لیے۔ تو ہم دیکھتے ہیں کہ قرآن اس بات کی حوصلہ افزائی نہیں کرتا۔ پھر اگر جانی تحفظ کو دیکھا جائے تو بچاؤ اپنی آنکھوں کو، اپنے کانوں کو، اپنی زبانوں کو، اپنے جسم کے اعضاء کو ہر طرح کی نافرمانی سے، کہ گناہ ہم کرتے ہیں اور جلنا ان کو آگ میں پڑے گا۔ یہی وجہ ہے کہ کل قیامت میں ہمارے اعضاء جو ہیں وہ ہمارے خلاف گواہی دیں گے۔ پھر مفسر کرام بڑی اہم باتیں بیان فرماتے ہیں کہ اگر ہم قرآن کا مطالعہ کرتے ہیں یا ہم نبی علیہ السلام کی سیرت کو دیکھتے ہیں تو ہمیں جو سوچ ملتی ہے وہ یہ کہ مالی لحاظ سے اپنے آپ کو مضبوط کریں۔ انسان کے پاس کوئی ہنر ہو، کوئی قابلیت ہو جس کی بیس کے اوپر اس کے پاس مال ہو، اور بجائے اس کے کہ اس کا ہاتھ کسی دوسرے کے آگے پھیلے، وہ کسی کے تعاون کا، کسی کی صدقات کا، کسی کے زکوٰۃ کا منتظر ہو، یا اس کی نظر کسی کے تحفوں یا ہدیوں کے اوپر ہو، اس سے بہتر یہ ہے کہ وہ اپنا رزق حلال خود کمانے والا ہو۔ تو مالی لحاظ سے اپنا تحفظ کرو، اپنے آپ کو دوسروں کے آگے مجبور اور بے بس مت کرو۔ لہٰذا ہم یہ سمجھتے ہیں کہ مال کا نہ ہونا جو ہے وہ کسی کی ولایت کی نشانی ہے یا اللہ تعالیٰ کے قرب کی نشانی ہے۔ تو نبی علیہ السلام نے تو ہمیں ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ سکھائی ہے، اور یہ دعا بھی حج کے موقع پہ جو ہے وہ ہم سے منگوائی گئی ہے کہ جب تم اتنی اعلیٰ ترین عبادت میں ہو تو اس وقت جا کے اللہ تعالیٰ سے دونوں دنیاؤں کا سوال کرو۔ تو مالی لحاظ سے اپنے آپ کو مضبوط کرنا۔ پھر مفسر کرام نے اس آیت مبارکہ کو بہت تفصیل کے ساتھ بیان کیا ہے کہ انسان اپنے آپ کو بچائے، اپنا تحفظ کرے، کس طریقے سے؟ ذہنی اور جذباتی لحاظ سے، کہ کوئی ہمارے جذبات کو ٹھیس نہ پہنچائے، جس کا دل کرے وہ ہمارے دل کو توڑ کے چلا جائے، جو چاہے ہمیں اپنے مفاد کے لیے جو ہے وہ بلیک میل کرنا شروع کر دے۔ تو اپنے آپ کو جذباتی لحاظ سے اور ذہنی لحاظ سے اتنا مضبوط کرو، اپنے آپ کو تحفظ دو کہ ہر کوئی تمہیں استعمال نہ کر سکے۔ جبکہ ہمارے معاشرے میں کیا ہوتا ہے؟ ماں باپ اولاد کو، اولاد ماں باپ کو، میاں بیوی ایک دوسرے کو، دوست دوست کو، سسرال والے بہو کو اور بہو سسرال والوں کو، ہر جگہ ہمیں ایسا لگتا ہے کہ ہم سب ایک دوسرے کے ساتھ بلیک میلنگ کرتے ہیں، ایموشنل بلیک میل کرتے ہیں۔ لہٰذا ذہن ہمارا ہوتا ہے، جذبات ہمارے ہوتے ہیں، اس کے اوپر سوار دوسرے لوگ ہوتے ہیں۔ تو قرآن کتنی خوبصورت بات کہتا ہے، کو تحفظ کرو، اپنے آپ کو بچاؤ، اپنے آپ کو دوسروں کے ہاتھ میں کھلونا مت بننے دو۔ پھر بعض اہل علم نے فرمایا کہ کو انفسکم میں یہ معنی پایا جاتا ہے کہ اپنی روح کو جو ہے اس کو تحفظ دو، کہ اللہ تعالیٰ نے ایک مخلوق ہمارے اندر ایسی رکھی ہوئی ہے جس کی حقیقت کو ہم نہیں جانتے، لیکن اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ روح من اللہ، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے، لہٰذا یہ عالم بالا سے آئی ہوئی مخلوق ہے، تو اپنی فطرت کو، اپنی روحانیت کو مسخ نہ ہونے دو، اس کو مرنے مت دو، اس کو زندہ رکھو، ایسے کام نہ کرو، ایسے گناہ نہ کرو کہ تمہاری روح جو ہے وہ تم سے بیزار ہو جائے، یہ تمہارے وجود میں بے سکون رہے۔ لہٰذا کو انفسکم بہت گہری آیت مبارکہ ہے، ہماری ذات کو بچانے کی بات کی گئی ہے، تو میں اور میری ذات سے متعلق جو کچھ بھی ہے، ظاہری لحاظ سے، باطنی لحاظ سے، روحانی لحاظ سے، جذباتی لحاظ سے، پہلے ہم نے اس کو بچانا ہے، پہلے ہم نے اس کا تحفظ کرنا ہے۔